23 मार्च 1940 यानी यौम पाकिस्तान एक तरीसा दिन जो पाकिस्तान की तारीख का एक अहम दिन है, जिस दिन करारदाद पाकिस्तान पेश की गई थी। करारदाद पाकिस्तान जिसकी बुनियाद पर मुस्लिम लीग ने बरसगीर में मुसलमानों के जुदागाना वतन के हसूल के लिए तहरीक शुरू की थी और 7 बरस के बाद अपना मुतालबा मंजूर कराने में कामयाब रही। वो मुतालबा जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से दुनिया के नक्शे पर उभरा, इस दिन 23 मार्च को पूरे पाकिस्तान में आम छुट्टी होती है। किताबें सिर्फ इतना बताती हैं, लेकिन 23 मार्च का दिन मुसलमानों की तारीख का एक सुनहरी दिन है। इस दिन बरसगीर के मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वलवला अंगेज क़यादत में अपने 27वें सालाना इजलास में एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुमलकत के क़याम का मुतालबा किया था, ताकि मुसलमानों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। इस तारीख़ी इज्तिमा का आगाज 22 मार्च 1940 को हुआ था और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस दिन अपने 2.5 घंटे की तकरीर में फरमाया कि मुसलमान किसी भी तारीख की रूह से एक अलग कौम है। हिंदू और मुसलमान दो मुस्लिम मजहबी फलसफों और समाजी आदात से ताल्लुक रखते हैं, जो आपस में शादी कर सकते हैं, ना इकट्ठे खाना खा सकते हैं। इसमें वाज़ेह किया गया कि हिंदू और मुसलमान दो अलग कौमें हैं जो अब एक साथ नहीं रह सकती। इनका मजहब, अकीदा और रस्म रवाज अलग है और वो एक अलग वतन चाहते हैं। करारदाद पाकिस्तान ही दरअसल वो मुतालबा है जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से दुनिया के नक्शे पर उभरा और 23 मार्च का ये दिन हर साल अहले पाकिस्तान को उसी जज्बे की याद दिलाता है जो क़याम पाकिस्तान का बाइस बना। 23 मार्च 1940 पाकिस्तान और बरसगीर के मुसलमानों की तारीख का एक सुनहरी दिन है। 23 मार्च का दिन सिर्फ तकारीर और तकारीर मुकर्रर करने का दिन नहीं, बल्कि अमली तौर पर वतन अजीज की मजबूती और इस्तेहकाम के लिए काम करने और तजदीद अहद करने का दिन है। क्योंकि मैं समझता हूँ इस दिन यानी 23 मार्च 1940 को मुसलमानाने बरसगीर ताकतवर तरीन कौम बन चुके थे, क्योंकि दुनिया में कोई भी कौम तब तक ताकतवर तरीन नहीं बन सकती जब तक उस कौम के पास कोई नजरिया ना हो। तारीख गवाह है कि जब भी कोई कौम किसी एक मुश्तरका नजरिए की बुनियाद पर एक होकर उस नजरिए को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए जद्दोजहद शुरू कर देती है, तो उस कौम को तब तक कोई नहीं हरा सकता जब तक वो कौम अपने नजरिए को अमली जामा नहीं पहना देती। इसी तरह मुसलमानाने बरसगीर ने भी जब 23 मार्च 1940 को नजरिए की बुनियाद पर एक अलग मुमलकत का मुतालबा किया, इस वक्त ये कौम दुनिया की ताकतवर तरीन कौम बन चुकी थी, जिस कौम का नजरिया था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, कौन हमारा रहनुमा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और फिर कई साल जद्दोजहद और हजारों बेदरे कुर्बानियां देने के बाद इस कौम ने अपने नजरियात को अमली जामा पहनाकर पूरी दुनिया में 14 अगस्त 1947 को एक अलग और आजाद रियासत का ऐलान किया, जिसका नाम आज पाकिस्तान है। नजरिए की बुनियाद पर बनने वाला दुनिया का वाहिद मुल्क जब दुनिया के नक्शे पर नमूदार हुआ तो पूरी दुनिया के मुसलमानों ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और फलस्तीन और बर्मा के बूढ़े बच्चों में तो एक ऐसी उम्मीद की खुशी दौड़ उठी कि उन्होंने दुश्मनाने इस्लाम की आंखों में आंखें डालकर इनको ललकारना शुरू कर दिया कि अब हमारा मुहाफिज मुल्क पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर नमूदार हो चुका है। अब अगर तुमने हमें कुछ कहा तो पाकिस्तान तुम्हारी आंखें निकाल लेगा। इस तरह इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान अपनी आज़ादी के कुछ अरसे बाद ही पूरी दुनिया के मजलूमों के लिए एक उम्मीद की किरण बनने लगा। तारीख गवाह है कि यह मुहाफिज मुल्क न सिर्फ मुसलमानों का बल्कि पूरी दुनिया के मजलूमों की आवाज बन चुका है और इनके मुश्किल वक्त में इनका सहारा बनने के लिए हर मैदान में कूद पड़ता है। इस्लाम के नाम पर बनने वाला मुल्क पाकिस्तान अपने क़याम के थोड़े अरसे बाद ही जब तरक्की की राह पर गामजन होने लगता है तो दुश्मनाने इस्लाम की नींद हराम होना शुरू हो जाती है और फिर वो मुख्तलिफ महाजों पर इस कौम को शिकस्त देने की नाकाम कोशिशों में कोशा रहने के बाद भी नाकाम हो जाते हैं। जब हर महाज पर इस कौम से हार जाते हैं तब इनको ये बात समझ आती है कि इस कौम को हम जितना मारेंगे इतनी ताकतवर होती जाएगी और फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारे अपनों को खरीदा गया, जिसका पहला नतीजा 1971 में सकूत ढाका की सूरत में देखना पड़ा।
اس کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوتا گیا اور ہمارے اپنوں کو ہی ہمارے خلاف کیا جانے لگا۔ کبھی اس ملک میں احمدیوں کو سرگرم کیا گیا تو کبھی ہمیں فرقہ واریت کے ذریعے لڑوایا گیا۔ ابھی اس فرقہ واریت سے نکل ہی رہے تھے کہ اس ملک کے لیڈروں نے ہمیں سیاسی لحاظ سے تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ جس ملک کے دو اہم پہیے عورت اور مرد ہی آپس میں لڑنے لگے، اس ملک میں سازشیں کس قدر طاقتور ہیں آپ خود ہی اندازہ لگا لیں۔ آج ہمارے ادارے ہی اپنی عوام کے اتنا خلاف ہو چکے ہیں کہ آج عوام حقیقی اسلامی قوانین کی بات کرے تو یہ ادارے عوام کو پکڑ کر جیل میں ڈال دیں گے، لیکن اگر اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کوئی کتا اسلام کے خلاف بھونکتا ہے تو اسلام کے خلاف بات کرنے والے کو یہ ادارے نہ صرف پروٹیکشن دیتے ہیں بلکہ عوام سے بھی بچا کر ملک سے باہر بھیج دیتے ہیں۔ پاکستان میں دشمنان اسلام کی یہ تمام سازشیں اس لیے کامیاب ہو رہی ہیں کیونکہ آج یہ قوم اپنے حقیقی نظریات کو نظر انداز کر کے غفلت کی نیند سو رہی ہے۔ جس قوم کے نوجوان محض اچھی نوکریاں حاصل کرنے کے لیے تعلیم حاصل کر رہے ہوں، آپ خود ہی اندازہ لگا لیں اس قوم کے نوجوانوں کو خریدنا کتنا آسان ہوگا۔ یعنی آپ محض اچھی نوکری دے کر اس قوم کے نوجوانوں سے کچھ بھی کروا لیں۔ آپ کو میری باتیں تو تلخ لگ رہی ہوں گی مگر میرا یقین نہیں آ رہا تو آپ میرا جسم میری مرضی والوں کو ہی دیکھ لیں۔ لہٰذا اس ملک کے صرف زندہ دل نوجوانوں سے گزارش ہے کہ اب نوکریاں ڈھونڈنے کی بجائے اب اپنے نظریات کو سمجھنا شروع کرو۔ اس ملک میں نوکریاں تو ویسے ہی نہیں مل رہی، پھر کیوں نہ ہم پڑھے لکھے نوجوان مل کر اپنے نظریات اتنے پختہ کر لے کہ ہم نوجوان ان دشمنان اسلام کے خلاف سردرد بن جائیں۔ اور میرا دشمنان اسلام کو ایک پیغام ہے کہ تم نے جتنی سازشیں کرنی ہے کر لو، کیونکہ ابھی ملت سو رہی ہے، لیکن اگر ملت جاگ گئی تو تمہاری چیخیں پورا مشرق اور مغرب سنے گا، کیونکہ میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے۔ میرا دیس وہی ہے، میرا دیس وہی ہے۔ میری قوم وہ قوم ہے جس کے بشارتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کو بڑے فخر سے دیا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کو جب غزوہ ہند میں لڑنے والے فوجیوں کا مقام بتایا کرتے تھے تو صحابہ کرام یہ دعائیں کیا کرتے تھے کہ کاش ہم بھی اس فوج کا حصہ بن سکیں، اے کاش ہم بھی غزوہ ہند کی فوجوں میں کفار کے خلاف تلوار اٹھا سکیں۔ لیکن آج یہ قوم اپنا اصل مقام بھول کر اپنے نظریات کو بھول چکی ہے۔ لیکن میری ایک بات یاد رکھنا، اس دنیا کا یہ اصول ہے کہ اس دنیا میں جب کوئی فرعون آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی موسیٰ کو بھی ضرور بھیجتا ہے، اور وقت اتنی ظالم چیز ہے کہ یہ اچھا ہو یا برا گزر ہی جاتا ہے اور آنے والی نسلوں کے لیے عبرت چھوڑ جاتا ہے۔ آج اس قوم سے دھوکے بازی کرنے والوں، کیا تم فرعون اور نمرود کا حشر نہیں دیکھتے؟ آج یہاں کے سیاستدان انتہائی صفائی سے منی لانڈرنگ اور کرپشن کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ عوام کی آنکھوں میں دودھ جھونک رہے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ حقیقت میں وہ اپنی ہی آنکھوں میں دودھ جھونک رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا آج جو لوگ چند ٹکوں کے لیے اس ملک اور اسلام سے غداری کر رہے ہیں، ان کے لیے پیغام ہے کہ اے غدار وطن، تو مر کر ایک مرتبہ قبر میں تو چل، تمہیں پتہ جائے گا کہ پاکستان کا حقیقی مقام کیا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔